अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपके। उम्मीद करता हूँ आप तमाम हज़रात खैरियत से होंगे और सब की खैरियत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको अपने हिफ्ज़ व मान के अंदर रखे, खैर व आफ़ियत से रखे, खैर खैरियत से रखे। दोस्तों, आज मैं एक मफरूज़े के ऊपर बात करना चाहता हूँ और ये इतना झूठा और इतना गलत मफरूज़ा और प्रोपोगंडा है कि आप कहेंगे कि आप खुद कुछ चीज़ों के गवाह होंगे और आप कहेंगे वाकई यार ऐसा ही है। मैं जिस मफरूज़े पे बात करना चाहता हूँ या जिस थ्योरी के ऊपर बात करना, वो थ्योरी और मिथ पाकिस्तान के अंदर जो कुछ लोगों ने बनाई हुई है, तजिया निगार, नाम नहार तजिया निगार हैं, ये सब मुफाद प्रस्त लोग हैं। हकीकत के अंदर इनकी अपनी जो ख्वाहिश होती है ना, उसे तजिया बनाकर पेश करते हैं। इनमें बड़े बड़े नाम हैं, मैं, सुहेल वड़ाइच साहब, मुजीबुर रहमान शामी साहब, जुवेद चौधरी, फलां फलां फलां। आजकल ये एक चूरन बेच रहे हैं ये लोग ना। ये क्या चूरन बेच रहे हैं जी? इस्टेब्लिशमेंट के लिए खान साहब नाकाबिल कबूल है। अच्छा चले जी, होगा, ठीक है, इस्टेब्लिशमेंट को ये इख्तियार हासिल है कि वो जो चाहे सोचे, सोचने पे तो पाबंदी नहीं है। लेकिन आगे जो ये बात करते हैं अपनी ख्वाहिश कि जो इस्टेब्लिशमेंट को नाकाबिल कबूल हो वो इक़्तिदार के अंदर नहीं आ सकता। लेकिन इस नाचीज ने जो देखा है इस पाकिस्तान के अंदर, वो ये है कि इस्टेब्लिशमेंट की कभी भी पाकिस्तान के अंदर एक ख्वाहिश नहीं रहती। ठीक है, दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी पॉपुलर लीडर हो जिसके साथ अवाम की ताकत हो, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट इतनी इनसिक्योर है कि वो उसे कबूल करने के लिए तैयार ही नहीं होती। कोई भी हो, वो वजीर आजम हो तो ये कोशिश करते हैं कि इसकी टांगें खींचें, इसे निकालें क्योंकि ये पॉपुलर है। आप देखें लियाकत अली खान साहब, उससे पहले मोहम्मद अली जिन्ना अवामी लीडर थे, अवामी फैसले करते थे। तो जी इनको कैसे हटाना है, अब अल्लाह जानता है उनका वक़्त पूरा था या वो एम्बुलेंस के अंदर ख़राबी थी, लेकिन थ्योरी ये भी एक है। फिर लियाकत अली खान साहब का जो कत्ल या शहादत थी वो इस अंदाज के अंदर थी कि वो आज तक मामा हल नहीं हो सका। आज तक मामा हल नहीं हो सका कि कत्ल करने वाले की बीवी बच्चों को पाकिस्तान की हुकूमत पेंशन किस मद के अंदर देती रही है और क्यों देती रही है। ठीक है, उसके बाद आप देखें फिर जो हमने बड़ी, उसके बाद तो एक खला था लियाकत अली खान साहब के बाद, क़यादत का फुकदान एक पाकिस्तान के अंदर आया। मुस्लिम लीग को धड़ों के अंदर बांट दिया गया, दौलताना का धड़ा है ये जी, ये फलां का धड़ा है, ये गुलाम मोहम्मद की हाथ की वो छड़ी है और ये फलां की है। जो इस अरसे के अंदर क्योंकि क़यादत नहीं थी तो मगरबी पाकिस्तान, जो मशरकी पाकिस्तान था, उसने बहुत ज़्यादा इस अरसे के अंदर मतलब जो मैं जो पढ़ सका हूँ, ये वो अरसा था जिसकी वजह से फिर वो आगे जो मशरकी पाकिस्तान का सानिया होता है। क्योंकि क़यादत कोई नहीं थी, उनसे बात करने वाला कोई नहीं था। ये मैट्रिक पास जो लोग थे ना, प्रॉपर्टी डीलर या इस्टेब्लिशमेंट थी, या मतलब ये लोग उनसे बात करते हैं। ये कैसे बात करते हैं? ये ऐसे ही बात करते हैं जैसे ये तजिया निकाल करते हैं, ये इमरान खान हमें कबूल नहीं है जी, फलाना हमें कबूल नहीं। इन्होंने कहा जी फातिमा जना हमें कबूल नहीं है, फातिमा जना हमें कबूल नहीं है। कायदे आजम की बहन इनको कबूल नहीं थी। ठीक है, फिर उसके ऊपर जो सियासत हुई वहां से शेख मुजीब पैदा हुआ और शेख मुजीब एक लीडर बना। मतलब पैदाइश से मुराद है कि सियासी पैदाइश उसकी हुई फातिमा जना वाले इशू से। अवामी मुस्लिम लीग के जो पंजाबी लीडर थे, जो पंजाबी मतलब मगरबी पाकिस्तान के थे, उन्होंने फातिमा जना की हिमायत करने से इनकार कर दिया। वहां मुस्लिम लीग के अंदर तफरीक भी पैदा हुई, लेकिन शेख मुजीब खड़े रहे। कुछ और जमातों ने यहाँ मतलब जमात इस्लामी ने फातिमा जना कहते हैं हमायत वगैरह की सपोर्ट हमने तो देखा नहीं है। हम तो जो जमात इस्लामी को देख रहे हैं, हमने तो कभी नहीं देखा कि इन्होंने सही का साथ दिया हो। कभी ये इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद के अंदर होते हैं, मतलब हमेशा इस्टेब्लिशमेंट की उस पे रहते हैं। ज़्यादा भी रहें तो दरमियान में फिर आ जाते हैं, मतलब ना मर्द ना औरत, इस तरह। हमने तो कभी जमात इस्लामी को कोई एक सीधा तन के खड़े होते हुए नहीं देखा। और यही वजह है जमात इस्लामी कामयाब नहीं होती। जो अपने पाँव पे नहीं खड़ा होता, लोग कहते हैं यार इसको वोट दे के ज़ाया ही करना है, इसने किसी को ही देना है आगे, तो लिहाजा हम उसी को दे देते हैं जिसको इसने देना। तो ये हमारी पाकिस्तान की सियासत है। शेख मुजीब वहाँ से पैदा होता है, फातिमा जना से। इस्टेब्लिशमेंट उसको नहीं थी चाहती, 4 साल जेल में रखा। क्या हुआ? क्या हुआ? उसको हुकूमत ना दे के क्या हुआ? मुल्क टूट गया। उसके बाद आप आ जाएं जुल्फ़िकार अली भुट्टो, इस्टेब्लिशमेंट
اس کو بنایا، سب کچھ کیا، شیخ مجیب کے مقابلے میں ملک توڑ کے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو حکومت دی، وہاں آرمی کے اندر بھی رفٹ پیدا ہوئی، پھر ان لوگوں کا کورٹ مارشل کیا گیا، پھر جناب جنرل ضیاء صاحب کو بھٹو صاحب لے کے آئے اس کورٹ مارشل کو انجام دینے کے نتیجے میں، یا جو بھی تھا مطلب وہ آئے، مطلب ضیاء صاحب، پھر ضیاء صاحب آ گئے، جب آئے 11 سال کے لیے آئے، 11 سال زور لگایا اسٹیبلشمنٹ نے کس کام کے اندر؟ ہم نے پیپلز پارٹی کو اب نہیں آنے دینا اقتدار میں۔ اب آپ یہاں فرق دیکھیں، بھٹو صاحب عوامی لیڈر تھے، یہاں آتا ہے سوشل میڈیا کا کردار۔ بھٹو صاحب عوامی لیڈر تھے، تھوڑے ان پاپولر ہوئے اپنے فیصلوں کی وجہ سے، اپنے وہ جو مطلب انہوں نے کیا تھا کہ میں نے پاور نہیں دینی اور ادھر نہیں دینا اور ادھر نہیں دینا، اس کی وجہ سے وہ تھوڑے ان پاپولر ہوئے نا۔ وہ جو انہوں نے پرائیویٹ کمپنیاں کیں اور وہ ہتھیار لیں اور وہ سارا کچھ جو سسٹم تھا ان کا، سوشلزم اور کیمونزم اور وہ سارا چکر جو بھی تھا، اس کے اندر وہ ان پاپولر ہو گئے۔ اب وہاں سوشل میڈیا نہیں تھا، تو اس کے اندر پھر کیا ہوا؟ 9 سال 10 سال لگے پیپلز پارٹی کو یہ میسج دیتے ہوئے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ہمارے ساتھ کتنا ظلم کیا، ٹھیک ہے، یہ ٹھیک ہے۔ اسی طرح لیکن پیپلز پارٹی کو اسٹیبلشمنٹ روک نہیں سکی، پیپلز پارٹی اقتدار کے اندر آئی، بینظیر بھٹو وزیر اعظم بنی، پھر ان کو نکالا، حالانکہ ان کے مقابلے میں اسٹیبلشمنٹ بھی تھی، اسلامی جمہوری اتحاد بھی تھا اور سوشل میڈیا بھی نہیں تھا، پھر بھی پیپلز پارٹی بینظیر بھٹو صاحب وزیر اعظم بنی، اسٹیبلشمنٹ نہیں روک سکی، حمید گل صاحب نہیں روک سکے، اسلامی جمہوری اتحاد نہیں روک سکا، اب ہمارے جو سہیل وڑائے صاحب ہیں اور مجیب الرحمان شامی صاحب وغیرہ لوگوں کے لیے کوئی نہیں روک سکا، وہ بنی۔ اس کے بعد بینظیر نواز شریف، ٹھیک ہے، نواز شریف صاحب کو اسٹیبلشمنٹ نے نکالا، اسٹیبلشمنٹ نے مارشل لا لگا یار، مارشل لا لگا، نکال دیا، خاندان سمیت ملک بدر ہو گئے، ٹھیک ہے۔ کیا ہوا؟ نون لیگ ختم ہو گئی نا، کاف لیگ بن گئی۔ پھر کیا ہوا؟ ہماری آنکھوں کی سامنے کی بات ہے، پھر نون لیگ بنی، پھر نواز شریف صاحب حکومت کے اندر آئے کہ نہیں آئے؟ پھر 2013 آیا، ہمیں لگا کہ عمران خان صاحب کو حکومت ملنے جا رہی ہے یا وہ بڑی پارٹی بننے جا رہے ہیں، KPK کے اندر وہ بن گئی بڑی پارٹی، عمران خان صاحب کو کنٹینر سے نیچے مطلب وہ حادثہ ہو گیا، نواز شریف صاحب نے اپنی وقت سے پہلے جیت کا اعلان کر دیا، کیانی صاحب کے ساتھ ان کے معاملات طے ہو گئے، وہ حکومت کے اندر آ گئے۔ اسٹیبلشمنٹ نواز شریف کو نکال رہی ہے، 10 سال کے بعد دوبارہ اسی نواز شریف کے ساتھ ڈیل کر رہی ہے، عمران خان کو روک رہی ہے، اور 2013 میں نون لیگ وزیر اعظم بن جاتا، نون لیگ کا وزیر اعظم نواز شریف بن جاتا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر کیا ہوا؟ پھر نواز شریف سے ناراضگی ہو گئی، پھر نواز شریف کو نکال دیا، ٹھیک ہے، پھر نواز شریف کو نکال دیا، باجوہ صاحب، عمران خان صاحب حکومت کے اندر آ گئے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں سوشل میڈیا، نون لیگ کو 99 میں نکالا، نون لیگ کو اپنا میسج اسٹیبلشمنٹ کے خلاف دینے میں 7-8 سال لگے، پھر نواز شریف صاحب 2007-8 کے الیکشن سے پہلے وہ 2007 میں واپس، مطلب 2008 میں وہ الیکشن ہوا، 2007 کے آخر میں وہ واپس آئے، محترمہ بھی اور وہ بھی، مطلب 7-8 سال کا عرصہ لگا یہ پیغام دینے میں۔ عمران خان کو 9 اپریل کو نکالا، 10 اپریل کو لوگ سڑکوں پہ تھے۔ سوشل میڈیا، فرق کیا تھا سوشل میڈیا کا؟ اسٹیبلشمنٹ ایک ان پاپولر حکومت کو نکالتی ہے اور عوام اگلے دن اسے پاپولر کر دیتے ہیں۔ جناب آپ نہیں روک سکتے، آپ فرق کیا ہے؟ آپ کی ہوتی ہے 3 سال کی سروس۔ جو لیڈر ہوتا ہے نا، ایک پارٹی کا جو لیڈر ہوتا ہے، اس کی لیمٹ کوئی نہیں ہوتی، آپ اسے نااہل کر دیں، ساری دنیا کے اندر یہی ہے، وہ لیڈر ہی رہے گا، ٹھیک ہے، ساری دنیا کے اندر یہی ہے، لیڈر ہوتا ہے، تو آپ اسے کچھ نہیں کر سکتے، آپ اس کو کچھ نہیں بگاڑ سکتے، آپ اسے حکومت آپ کو دینی پڑتی ہے۔ عمران خان کو ان سے بات نہیں کرنی، ان کو عمران خان سے بات کرنی ہے، اگر نہیں کریں گے پاکستان کا نقصان ہوگا۔ یہ بات وہ جتنی جلدی سمجھ لیں ان کے لیے بہتر ہے، کیونکہ اب عمران خان کو 9 سال نہیں لگیں گے، عمران خان کا پیغام پہلے ہی پہنچ چکا ہے۔ نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ ہمارے ادارے کا، کہ پہلے چند لوگ اس کے خلاف بات کرتے تھے، اب پاکستان کی اکثریت اپنے خلاف کر بیٹھے ہیں، تو اس تاثر کو درست کرنے کی ضرورت ادارے کو ہے، عمران خان کو نہیں ہے۔ یہ بات آپ سمجھیں، یہ جاہل لوگ آپ کو بات غلط سمجھا رہے ہیں، آپ کو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کو عمران خان سے بات کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ساکھ آپ کی داؤ پہ لگی ہوئی ہے، عمران خان کی نہیں۔ PTI حکومت میں آئے گی،
جلدی دے دیں، دیر سے دے دیں، اپنا زیادہ نقصان کر کے دینی ہے، کم نقصان کر کے، یہ آپ کی مرضی ہے.